एक माह के अंदर अंदर इसराइल की जानिब से हमास और हिजबुल्लाह की फ्रंट लाइन लीडरशिप को निशाना बनाया गया है और अब लबनान में मुकीम हिजबुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल सैयद हसन नसरुल्लाह के इसराइली फ़ौज की जानिब से किए गए हमलों में जाँ बहक होने की तस्दीक हो गई, जिसके बाद नईम कासिम को हिजबुल्लाह का उबूरी सरबराह मुकर्रर कर दिया गया है। इससे कबल हमास के सरबराह इस्माइल हनिया ईरान में इसराइली हमले का शिकार हो चुके हैं। एक जानिब हिजबुल्लाह की उबूरी क़यादत ने इसराइल के खिलाफ अपनी कार्रवाइयाँ तेज़ करने का ऐलान किया है, तो दूसरी जानिब इसराइल ने अपने हमलों का दायरा यमन तक फैला दिया है। बैनुल-अक़वामी मीडिया के मुताबिक यमन के मुख्तलिफ इलाकों और पोर्ट्स पर इजरायली फ़ौज ने फ़ज़ाई हमले किए हैं, जिनमें इब्तिदाई तौर पर 4 हलाकतें हुई हैं, जबकि लेबनान पहली ही इसराइली हमलों की इज़्ज़त में है और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इसराइली हमलों में मज़ीद 105 लेबनानी जाँ बहक हो चुके हैं। ये मीडिया की रिपोर्ट्स हैं। इसराइली जारहियत के खिलाफ पाकिस्तान में भी एहतजाज का सिलसिला जो है वो जारी है और गुज़िश्ता रोज़ जमात इस्लामी ने इस्लामाबाद और दीगर शहरों में सेव गज़ा मार्च का एहतमाम किया, जिसके दौरान मुजाहिरीन को गिरफ्तार भी किया गया, जिन्हें बाद में रिहा कर दिया गया। इसके साथ साथ जमात इस्लामी ने मुल्क भर में बिजली बिल्स और महंगाई के खिलाफ भी मुजाहिरों का सिलसिला दोबारा शुरू करने का ऐलान किया है, जबकि इससे कबल जमात इस्लामी रावलपिंडी में एक धरना भी दे चुकी है। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जमात इस्लामी रहनुमा और साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम मुश्ताक साहब, बहुत शुक्रिया, खुशी हुई आपको वापस देखकर। थैंक यू। सबसे पहले तो मुश्ताक साहब ये बताइए कि ये पहला मौका तो नहीं है कि सेव गज़ा कैंपेन के प्रोटेस्टर्स को और आपको बशमूल आपकी बेगम के और बच्चों के गिरफ्तार किया गया हो, यंग लड़के लड़कियां थे, इससे पहले भी ये चीज़ हो चुकी है। आपको कल क्या ऐसा हुआ था उस कैंपेन में कि ये गिरफ्तारियां हुई, और कल का वाक़या ज़रा अगर आप बता सकें हमारे नाज़रीन के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखें, ये जो गज़ा का इशू है तो एक ग्लोबल इशू है और एक बशरियत का मसला है, बशरियत की बका का मसला है। और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड से लेकर कनाडा तक आप देख रहे हैं कि तालीमी इदारों में, चौकों और चौराहों में लोग निकल आए हैं। इन्हीं दिनों में जब मेरे ऊपर यह तशद्दुद हुआ, मेरी अहलिया को गिरफ़्तार किया गया, हमारे ख़वातीन के ऊपर तशद्दुद हुआ, कल ख्वाजा आसिफ ने ट्वीट की थी जी कि न्यूयॉर्क के अंदर हज़ारों लोगों का एक प्रोटेस्ट था यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली के, हाँ, और मैं भी वहाँ पे था। तो मैंने उस गिरफ्तारी से पहले उसको रीपोस्ट करते हुए मैंने कहा था कि आप यहाँ पर क्यों नहीं छोड़ते। बात यह है कि शाम को जो मेरा प्रोग्राम था सेव गज़ा के प्लेटफॉर्म से, ज़ाहिर इतना बड़ा वाक़या हुआ है, हसन नसरुल्लाह की शहादत, उनके साथियों की शहादत, बहुत बड़ा वाक़या हुआ है। यानी आप देखें, बिल्कुल पहले गज़ा को उन्होंने बमबारी की, बदतरीन किस्म की बमबारी और एक क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, फिर अब लबनान को कर लिया, पहले इस्माइल हानिया को शहीद किया, अब हसन नसरुल्लाह को शहीद कर दिया, अब वो ईरान को टारगेट कर रहे हैं, उन्होंने यमन को टारगेट कर लिया। तो हम पूछते हैं आलम इस्लाम के हुक्मरानों से क्यों किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं। बिल्कुल, यानी बात फ़लस्तीन से होती हुई लबनान और यमन और ईरान तक जो है वो पहुंच गई, अब किस चीज़ का इंतज़ार हो रहा है। तो उसके ऊपर प्रोटेस्ट था हमारा। अब एक तरफ तो अक़वाम मुत्तहिदा में वज़ीर आज़म ने तकरीर कर ली और वहाँ पे उन्होंने बड़ा जोशीला, हाँ, हालांकि इशू ये है कि 1 साल हो गया है, तूफ़ानुल अक़सा का तकरीबन 1 साल हो गए, 1 हफ्ता बाकी है। इस 1 साल में आप अंदाज़ा कर लें, गज़ा के हर बच्चे के मुकाबले में 50 किलोग्राम बारूद गिराया है। आपको पता है सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हिरोशिमा के ऊपर जो बम गिरे, नागासाकी और हिरोशिमा पे, उसकी कुल जो बारूद की जो उसके मिकदार के बराबर थी वो थी 15,000। लंदन के ऊपर जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में बारूद गिराया गया वो 20,000। गज़ा के ऊपर जो गिराया गया हुआ 85,000। ब्लूमबर्ग ने लिखा है, इमेजिन करने से, हाँ, ब्लूमबर्ग ने लिखा है कि गज़ा में जो मलबा पड़ा है उसे अगर ट्रकों के अंदर लाद दिया जाए और ट्रक एक कतारों के अंदर खड़ी कर दी जाए तो सिंगापुर से न्यूयॉर्क तक कतार बन जाएगी। बिल्कुल। अच्छा, हमारी स्क्रीन पर वो ख्वाजा आसिफ साहब की ट्वीट जो है वो हम दिखा रहे हैं कि उन्होंने क्या लिखा हुआ है। उन्होंने नीचे एक बहुत वीडियो एक लगाई है जिसमें हज़ारों का मार्च हो रहा है फ़लस्तीन के हवाले से, और उन्होंने कहा आई विटनेस्ड इट, कमिटमेंट ऑफ प्रोटेस्टर्स वाज वेरी इमोशनली मूविंग। आप अंदाज़ा कर लें, आप अमेरिका के अंदर वहाँ पे मुशाहिदा कर रहे हैं, वहाँ पे शरीक हो रहे हैं, देख रहे हैं, जनरल असम्बली का इजलास हो रहे हैं, 200 ममालिक से ज़्यादा सरबराहान आए हैं, फिर भी प्रोटेस्ट हो रहा है। और यहाँ आप पुरअमन पीसफुल लीगल राइट ऑफ प्रोटेस्ट को लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, आप उसको ऊपर तशद्दुद कर रहे हैं। आपने देखा होगा कल जिस तरह का तशद्दुद हुआ है, बिल्कुल, बच्चों के ऊपर, 10 साल के बच्चों को गिरफ्तार कर लिया है, ख़वातीन के ऊपर तशद्दुद, ख़वातीन को प्रिजन वैन के अंदर बंद कर दिया गया, थानों के अंदर बंद कर दिया गया, मुझे बंद कर दिया गया, मेरी अहलिया को बंद कर दिया गया।
تو ان کے ساتھ ان سارے جو گرفتاریاں ہوئی ان سب کے ساتھ پولیس کا رویہ کیسا تھا کل؟ دیکھیں پولیس کا رویہ تو جو آن دا اسپاٹ تھا وہ تو آپ نے دیکھا ویڈیوز ہمیں نظر آ گئیں، وہ تشدد تھا. ظاہر ہے جب آپ نے اس کو گرفتار کر لیا وین میں ڈال دیا حوالات کے اندر بند کر دیا پھر تو وہ تشدد نہیں کر سکتے. لیکن آپ نے تشدد وہاں پہ مظاہرے کے اوپر کیوں کیا؟ ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ ہم فلسطین کے چیمپئن ہیں، لیکن میں یہ بات پوچھنا چاہتا ہوں ایسے شہباز شریف صاحب سے بھی اور عالم اسلام کے حکمرانوں سے بھی کہ دیکھیں 1 سال ہو گیا ہے طوفان الاقصیٰ کا. اسرائیل کی اس جارحیت کا، اس درندگی کا مقابلہ تقریروں سے نہیں ہو سکتا. اسرائیل جدید ترین ہتھیار استعمال کر رہا ہے، کرائم اگینسٹ ہیومینٹی کر رہا ہے، اور آپ اس کا مقابلہ صرف تقریروں سے کر رہے ہیں. اچھا تقریر سے یاد آیا مشتاق صاحب کہ تقریر میں جو پہلے لفظ استعمال ہوا کرتے تھے اسرائیل کی جارحیت کے لیے وہ ہوتا تھا ٹیررزم، جینوسائیڈ، یہ لفظ ہوتے تھے. اب جو انہوں نے استعمال کیے الفاظ ہمارے جہاں سے بھی مطلب وزیر اعظم کا ہم کہہ لیں یا حکومت کی طرف سے جو استعمال ہوئے وہ ہے ایڈونچرزم. نہیں یہ لفظ یہ تبدیل ہو جانے سے کیا مطلب ہے؟ مطلب آپ نے اس کو وار سے اور کرائم سے نکال دیا، ٹیررزم سے نکال دیا. ایڈونچرزم تو ایک پازیٹیو ورڈ ہے. یہ کیا بات ہوئی ایڈونچرزم؟ دوسری بات یہ ہے کہ وزیر اعظم نے وہاں اقوام متحدہ میں اپنی تقریر میں 2 اسٹیٹ تھیوری کی بات کی ہے. اب مجھے بتائیں کہ ان کو کس نے یہ اجازت دی ہے کہ ایک طرف ایک جارح اسرائیل ہے کہ جو کسی بین الاقوامی قانون کو خاطر میں نہیں لاتا اور 1 سال سے ایک نسلی صفائی کر رہا ہے، اور دوسری طرف آپ 2 اسٹیٹ کی گردان کر رہے ہیں. یہ اقبال کی پالیسی نہیں ہے، قائد کی پالیسی نہیں ہے، لیاقت علی خان کی پالیسی نہیں ہے. کہاں سے آپ نے 2 اسٹیٹ کا لیا ہے؟ اور یہ صرف اور صرف اس لیے ہے کہ آپ امریکہ کو خوش کرنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ آپ کو $7 ارب IMF کا پیکج چاہیے، اور وہ پیکج لے لیا، آپ نے لے لیا. آپ صرف ڈالروں کے عوض، آپ کو علم ہوگا کہ لیاقت علی خان جب پہلی دفعہ امریکہ کے دورے پہ گئے تو امریکیوں نے ان کو پیشکش کی کہ ہم اپنے خزانے کے منہ کھول دیں گے اور ڈالروں کی بارش کر دیں گے، آپ اسرائیل کو تسلیم کریں. تو اس نے کیا؟ اس نے کہا کہ فلسطین ہماری روح ہے اور روح برائے فروخت نہیں ہوتی. ان لوگوں نے روح فروخت کر دی، ان لوگوں نے روح فروخت کر دی ہے. اور ہمارا مطالبہ یہ تھا کہ آپ ایک نیوی فلوٹیلا ترتیب دے، 8 فلوٹیلا، اور وہ غزہ کی ناکہ بندی توڑ دے. وہاں بچے بھوک سے مر رہے ہیں، پانی نہیں ہے، خوراک نہیں ہے، ایڈ نہیں پہنچ رہی، ایڈ روکی ہوئی ہے انہوں نے، ایڈ نہیں پہنچنے دے رہے. لیکن آپ لوگوں نے جب یہ سیف غزہ کی کیمپین شروع ہوئی تھی یہاں پر، ظاہر ہے ہمارا آفس BT چوک میں، تو ہم تو دیکھتے ہیں روزانہ کہ جب آپ لوگ آتے تھے اس وقت جب زیادہ یہ اس نے بھی جوش پکڑا ہوا تھا آپ لوگوں کی کیمپین نے، اور لگاتار ہوتی تھی، ہر جمعے کی کال ہوتی تھی آپ لوگوں کی، تو اس وقت حکومت نے آپ لوگوں کے ساتھ کچھ مذاکرات کیے تھے if I'm not wrong، یا کوئی بات چیت ہوئی تھی آپ کی ان کے ساتھ، جس کے بعد آپ لوگوں نے اپنا دھرنا ختم کر دیا تھا؟ اس وقت آپ لوگ دھرنے پہ بیٹھے تھے، ایسا ہے؟ کل وہ حکومت لوگ یہی وہ کیا کہ اس وقت حکومت سے کیا طے ہوا تھا؟ بالکل تحریری معاہدہ ہے. اچھا ہاں، اس تحریری معاہدے میں پہلا نقطہ یہ ہے کہ اسماعیل ہانیہ کے حماس کے لیڈرشپ کو خط لکھا جائے گا. ابھی تک انہوں نے خط نہیں لکھا، اور خط میں 2 باتیں ہوں گی، کنڈولنس ٹھیک ہے اور سپورٹ. کنڈولنس اور سپورٹ، کوئی خط ابھی تک نہیں لکھا گیا. اس میں دوسری بات یہ تھی کہ ICJ میں پاکستان پارٹی بنے گا ساؤتھ افریقہ کے ساتھ اس مقدمے میں. اب آپ دیکھیں کہ وہاں تو اب دوسرے ممالک آ کے بھی ساؤتھ افریقہ کے ساتھ پارٹی بن گئے، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں، فلسطین کے لیے، اسرائیل کے خلاف عالمی عدالت انصاف میں آپ نہیں بن رہے. اس میں تیسری بات یہ تھی کہ حکومت پاکستان 8 فلوٹیلا بھیجے گا، اور 8 فلوٹیلا جانا چاہیے. میں نے ان کو آفر کی ہے، سیو غزہ نے ان کو آفر کی ہے کہ ہم جہاز کا انتظام کر لیں. تو ہمارا کوئی ایڈ نہیں گئی وہاں پہ؟ گئی تو ہے دیکھیں ایڈ، وہ جو ایڈ جاتی ہے نا وہ تو اقوام متحدہ کے یا ہلال احمر کے، ریڈ کریسنٹ کے تھرو جاتا ہے، اور وہ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ 5% ضروریات ان کی پوری نہیں کر رہا. 5% خود اقوام متحدہ کہہ رہا ہے کہ 5% ضروریات پوری نہیں ہو رہی ان کی. تو پھر وہاں پہ مریض ہیں، آپ کو پتہ ہے 2 لاکھ لوگ شہید ہو گئے ہیں، 2-3 لاکھ لوگ زخمی ہیں، ہیلتھ سسٹم کولیپس ہو چکا ہے، کوئی ادویات نہیں ہے، کوئی ڈاکٹر نہیں ہے. تو ہم نے ان سے کہا کہ اگر آپ نہیں لے جانا چاہتے ہیں ہم جہاز کا انتظام کر لیتے ہیں، اس میں دوائیاں اور اس میں خوراک رکھ لیتے ہیں، اس میں خود ہم بیٹھ جاتے ہیں، اپنے بچوں کو، اپنے خواتین کو، صحافیوں کو، ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ کو، ان کو بٹھا دیتے ہیں. آپ ہمیں پاکستان کا جھنڈا دیں، اسٹیٹ اونرشپ دیں، ہم خود فلسطین جائیں گے. اگر وہاں پہ لبنان میں اور فلسطین اور غزہ میں لوگ شہید ہو رہے ہیں تو ہمیں بھی اسرائیل مار دے، لیکن کم از کم ہم یہ کوشش تو کریں کہ یہ جو غزہ کی ناکہ بندی ہے سمندری، اس کو ہم توڑ سکیں. لیکن حکومت اپنے معاہدے سے بھاگ گئی ہے حکومت اپنے معاہدے سے.
ایک मीटिंग उसके बाद उन्होंने नहीं की, एक नुक्ते पर उन्होंने अमल दरामद तो फिर अब नहीं आप किया। लोगों का प्लान क्या है? क्योंकि आपने तो देख लिया हमारा कि प्लान यही है, आप लोगों को भी गिरफ्तारियां और वो सारा फेस देखिए, करना पड़ेगा अगर आप लोग मजीद। हम तो गज्जा की आवाज उठाते रहेंगे, फलस्तीन की आवाज उठाते रहेंगे, अक्सा की आवाज उठाते रहेंगे, इसराइल की जो ज़ोनिस्ट इलिजिटिमेट स्टेट है उनके खिलाफ आवाज उठाते रहेंगे, इसलिए कि ये इकबाल का परचम है, कायद का परचम है, लियाकत अली खान का परचम है जो हमने उठाया है। हम पाकिस्तान को अमरीकी गुलाम नहीं बनने देंगे। कि देखिए ये मुआहिदा इन्होंने किया, वीडियो पैगाम जारी किया, मुआहिदा तहरीरी सूरत में मौजूद है, उसकी प्रेस रिलीज इंटीरियर मिनिस्ट्री ने जारी कर दी है। अवाम का ये फर्ज है कि वो लाखों की तादाद में निकले और अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे। मुश्ताक अहमद नाजरीन हमारे साथ मौजूद थे, साबिक सेनेटर, और ये अपने अज़ा नहीं हटेंगे। ये चाहते हैं कि अवाम इनके साथ मिले और हुकूमत को मजबूर करे कि वो फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाएं और वो सारे मुतालबात जो इन्होंने किए थे, जिस पर हुकूमत ने अग्रीमेंट दिया था इनको रिटन फॉर्म में भी और वीडियो के फॉर्म में भी, उस पर अमल दरामद करे।